अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो मौजूदा हफ्ता 11 था 17 नवंबर 2013 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते का सबसे अहम इवेंट जो है वो अशरा चुके मुहर्रम का शुरू हो चुका, और सबसे अहम इवेंट 10 मुहर्रमुल हराम, जो कि हमारे लिए बहुत सारी सोचें, बहुत सारी बातें और बहुत सारी ऐसे जो अलामात हमारे लिए छोड़ जाता है या हमारे सामने ले आता है, जिन पे अगर हम थोड़ा सा भी गौर कर लें, अपने ईमान को कायम रखते हुए अगर हम उस पर देखें तो उसमें सब्र और हुकूमतों की मकारियाँ और जलालतों के अलावा हक पे डटे रहने का अज़्म भी नजर आता है। चाहे कितना भी नुकसान हो जाए, कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं होता वो इंसान जो अजमत की बुलंदियों पर है, जिसको अल्लाह ने जहाँ फाइज किया है, उसको अगर हम मद्देनजर रखें अपनी ज़ाती ज़िंदगी में, उसका कुछ अशरे अशीर भी, कुछ परसेंटेज भी अगर अप्लाई कर लें तो यकीनन हम हर किस्म की तकलीफ़ों से निजात हासिल कर सकते हैं। इस दुआ के साथ कि अगले मुहर्रमुल हराम तक हम अपने आप को कुछ न कुछ बेहतर करने में कामयाब हो सकेंगे, और इसी वजह से अल्लाह की तरफ से जो रहमत है मालिक की, जो उम्मीदें अल्लाह से वाबस्ता करते हैं, जो दुआएं मांगते हैं, उनकी कबूलियत के लिए भी हम बहुत ज़्यादा जो है वो उम्मीदों उनको लेके आगे चल सकते हैं, उन पर मज़ीद अपने ईमान को मजबूत बना सकते हैं। शुरू करते हैं मौजूदा हफ्ते के पहले हिस्से का। आगाज़ करते हैं बुर्ज हमल से, एरीज, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा मरीज तमाम माजाइशा के छठे घर में रहते हुए मातहत अफराद और आला हुक्काम के साथ आपके रवाबित को इस्तवार करने, ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए या बेहतर बनाने में आपका मददगार साबित हो सकेगा, जबकि आपको गुफ्तगू करते हुए, दूसरों से बातचीत करते हुए, लेन देन करते हुए बहुत ज़्यादा अपने अल्फाज का चुनाव एहतियात से करना होगा, मुहतात रहना होगा, वरना कुछ अल्फाज गलत हो गए तो गड़बड़ हो जाएगी। जबकि अपनी सेहत को भी बेहतर बनाने के लिए आपको तवज्जो मरकूज करनी होगी। इसी दौरान अगर कुछ रोमानवी मामलात आपके सामने आ जाएं या आपका कुछ ऐसा सिलसिला प्यार मोहब्बत का चल रहा है, तो यकीनन उसमें मरीख की जो ये हरकत और सकनात हैं या इसकी जो रूटीन में चाल है या इसका सफ़र है, वो आपको फ़ायदा पहुंचा सकेगा। जबकि मुश्तरी की जायजे के चौथे घर में रुजत की हालत में, यानी डिक्लाइन है, उल्टी चाल में चल रहा है, गुरूब है, तो ये आपके ज़मीन, जायदाद और घरेलू मामलात के साथ साथ जो आपके बाकी सरगर्मियाँ हैं आपकी ज़ात से मुतल्लिका, उनमें जो आप एडवांसमेंट कर रहे हैं उनको काफ़ी हद तक ये सुस्त कर देता है, स्लो कर देता है। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जाएगा। 11 नवंबर को शरीका याद का तावन आपको हासिल हो सकेगा, जिसकी वजह से आपका घरेलू माहौल जो है वो पुरसकून रहेगा। 12 नवंबर को बहन भाइयों का तावन आपको हासिल हो सकेगा। 13 को मुलाजमों से मुतल्लिका मामलात ऐसे तौर पर हल हो सकेंगे। 14 नवंबर को अजीज़ो वकारब की आपको कुर्बत हासिल रहेगी, साथ रहेगा अपने अजीज़ो वकारब का, अपने दोस्त अहबाब का। 15 नवंबर को आपकी सेहत मुतासर हो सकती है, इसलिए आपको अपनी डाइट का, अपनी खुराक का ख़ास ख्याल रखना होगा। 16 नवंबर को आपके शरारती मामलात जो पार्टनरशिप बेस्ड जो भी मामलात हैं, जो भी कारोबार है आपका, वो उसमें कुछ टेंशन पैदा हो सकती है, कुछ पेचीदगी आ सकती है, कॉम्प्लिकेशंस आएंगी, जिसको आप अगर तामुल के साथ को हल करने की कोशिश करेंगे तो कोई मुश्किल नहीं होगी, आसानी से हल हो जाएगी। 17 नवंबर को आप अपने माली मसाइल को बखूबी और आसानी के साथ हल कर सकेंगे। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर जो सात असरात का हामिल दिन है वो 11 नवंबर का है, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन मौजूदा हफ्ते में आपके लिए कोई नहीं। बुर्ज सौर, टॉरस, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। 6 था 30 नवंबर आपका हाकिम सारा जोहरा जो है वो जायजा के 9वें घर में रहते हुए आपकी आला तालीम के हुसूल की जो ख्वाहिश है उसमें कामयाबी दिलाने के अलावा आपको बैरून मुल्क जो सफ़र करना चाह रहे हैं, आपकी जो कोशिशें जारी हैं, उनमें भी आप बहुत जल्दी और सुरखरू हो सकेंगे। जबकि आप वालिदैन के साथ, ख़ास तौर पर अपने वालिद साहब के साथ अगर आपका कोई क्लैश चल रहा है, इख्तलाफ है, लेकिन वो भी ख़त्म हो सकेगा। 14 और 15 नवंबर को ज़ोहरा यूरेनस तरबी के बायस आपका जो गैर फितरी रवैया है, जो आपकी जबिल्लत नहीं है, यानी आपकी नेचर नहीं है,
یا جس طرح سے آپ کنٹرول کر کے باتیں کرتے ہیں، کچھ زیادہ غیر ضروری طور پر اگر آپ اپنے خیالات اور جذبات کا اظہار کریں گے تو یقیناً کچھ اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں یا آپ کے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے آپ کو اس دوران احتیاط برتنا ہوگا۔ 15 اور 16 نومبر کو زورا پلوٹو کران کی وجہ سے آپ کو اپنے خاص مقاصد کے تحت کچھ جوائنٹ وینچر کرنا ہوگا، کچھ دوسروں کے ساتھ شراکتی امور کو آگے بڑھانا ہوگا۔ یقیناً یہ سب ٹھیک ہے، آپ کے فائدے میں رہے گا، لیکن اس دوران یا دوران گفتگو آپ کو اپنے جذبات پر قابو رکھنا بہت ضروری ہوگا، ورنہ کچھ بھی گڑبڑ آپ کر سکتے ہیں، چونکہ جب بھی کسی سے ڈیل کیا جاتا ہے تو وہاں خاص طور پر بہت زیادہ احتیاط برتی جاتی ہے۔ اسی میں عقل مندی ہے، اسی میں کامیابی ہے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 11 نومبر کو آپ کے گھریلو معاملات جو ہیں آپ کی خاص توجہ کے مستحق ہوں گے۔ 12 نومبر کو دوست احباب آپ کے مددگار ثابت ہوں گے۔ 13 نومبر کو طویل المدتی سرمایہ کاری کرتے وقت، یعنی کچھ انویسٹمنٹ جو آپ فار دا لانگ رن آپ جو کچھ انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں اس کے بارے میں اچھی طرح سے سوچ لیجیے گا، سوچ وچار کر لیجیے گا، مشاورت کر لیجیے گا، تسلی کر لیجیے گا، اس کے بعد ہی عملی اقدام کیجیے گا۔ 14 نومبر کو کچھ ایسے کام آپ کر سکتے ہیں جن کی وجہ سے آپ تھوڑا گلٹی ہو سکتے ہیں، پچھتاوا ہو سکتا ہے۔ 15 نومبر کو آپ کے جو رومانوی معاملات ہیں، جہاں آپ کے پیار محبت کے کچھ سلسلے چل رہے تھے، وہاں کچھ کمپلیکیشنز پیدا ہو سکتی ہیں۔ 16 نومبر کو اپنے جذبات کا جو اظہار ہے آپ کو خوب سوچ سمجھ کر کرنا ہوگا، ورنہ آگے تو کچھ سائن آف انٹروگیشن ہی ہوتا ہے، اس کی وجہ سے تھوڑا احتیاط کیجیے گا۔ 17 نومبر کو عزیز و اقارب سے تعلقات کشیدہ ہو سکتے ہیں، یہ اسٹار مومنٹس کی بات ہے، اس کے مطابق اگر آپ اپنے آپ کو مینج کر لیں گے تو آپ کے لیے مشکلات یقینی طور پر کم ہو جائیں گی۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے جو سات اثرات کے حامل دن ہیں وہ ان میں صرف 16 نومبر کا دن آئے گا، جبکہ 14 اور 15 نومبر آپ کے لیے کافی احتیاط طلب دن ہے۔ اس دو دنوں میں آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ برج جوزہ جمنائے، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارہ عطارد تمام مزاجہ کے چھٹے گھر میں زحل کے ہمراہ قیام پذیر رہے گا، جبکہ 1 سے 10 نومبر تک جو رجت کی حالت میں اس نے معاملات آپ کے لیے پیدا کیے، کچھ مسائل پیدا کیے، ان کے جو افواہ کے لیے یا ان کا سلوشن ڈھونڈنے کے لیے آپ کو 11 تک 30 نومبر چونکہ عطارد جو ہے مرکری آپ کا جو ہے وہ مستقیم ہوگا، بیلنس ہوگا، ڈائریکٹ ہو جائے گا، تو جس کی وجہ سے آپ کے بہت سارے مسائل میں کمی آ جائے گی، جبکہ مشترکہ امور اور ازدواجی معاملات میں آپ اپنے جو حاسدین ہیں، جو آپ سے جلسی کرتے ہیں بہت زیادہ، ان کو آپ ڈومینیٹ کر لیں گے، ان کو شکست دے سکیں گے، ان کا منہ بند کر سکیں گے، جبکہ فضول جو اخراجات ہیں یعنی فضول خرچی پہ آپ کو قابو پانا پڑے گا اور کوشش کریں گے تو یقیناً آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 11 نومبر کو محبت سے متعلقہ معاملات بہتر رہیں گے۔ 12 نومبر کو صبر کا پروگرام بن سکتا ہے، جبکہ 13 کو اولاد جو ہے آپ کے لیے راحت کا باعث ہوگی اور کوئی انعام وغیرہ بھی آپ کا یا پرائز بانڈ بھی لگ سکتا ہے یا نکل سکتا ہے۔ 14 نومبر کو آپ کے ہمسائے جو ہے وہ آپ سے تعاون کریں گے، یقیناً کریں گے۔ کچھ ایسے معاملات ہیں آپ کے محلے داری میں آتے ہیں یا ڈیفینیٹ جو ہمسایوں کے ساتھ ہوتے ہیں۔ 15 نومبر کو اپنے جذبات اور غصے پر قابو پانے کی کوشش کیجیے گا، ورنہ نقصان ہو سکتا ہے۔ 16 نومبر کو آپ کی اولاد جو ہے آپ کے لیے خوشی کا باعث بن سکتی ہے، یا آپ کی کوئی ڈوبی ہوئی رقم جو ہے وہ آپ کو واپس مل سکتی ہے۔ 17 نومبر کو جذبات کا جو عمل دخل آپ کے عملی اقدامات میں جو حائل ہو سکتا ہے، آپ کو گڑبڑ کر سکتا ہے کہ آپ بالکل صحیح ٹریک پہ چلتے چلتے تھوڑا ایکسائٹڈ ہو کے، جذباتی ہو کے کچھ بھی گڑبڑ خود بھی کر سکتے ہیں، اور اس کا اگر سب سے کم بھی اثر ہوا تو آپ کے جو موجودہ تعلقات ہیں یقیناً وہ ان میں کشیدگی آ سکتی ہے۔ موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے ممکنہ طور پر جو 7 اثرات کا حامل دن ہے وہ 14 اور 16 نومبر، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے کوئی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا پہلا حصہ اختتام پذیر ہوا۔